बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बरतानिया के अंदर एक नई तारीख जो है वो रकम होने जा रही है। बोरिस जॉनसन जो हैं वो मुस्ताफ़ी होने जा रहे हैं क्योंकि उनकी पार्टी के कई अरकान ने इस्तीफ़ा दे दिया और पार्टी के अंदर ही बगावत हो चुकी है। बिल्कुल ये वही वाला सिनेरियो है और सिचुएशन है जो कि इमरान खान साहब के साथ रूनुमा हुई। और पता नहीं बोरिस जॉनसन साहब ने जो है वो इमरान खान साहब से क्यों नहीं सीखा, उन्होंने उनसे क्यों नहीं मशवरा लिया और आखिर तक क्यों नहीं डटे रहे इस रजीम चेंज के ख़िलाफ़। सोचने की बात है, देखने की बात है, उन्होंने वो उस तरह क्यों नहीं निकले। वो एक डायरी लेके जो है वज़ीर आज़म हाउस से निकलते तो एक बहुत बड़ा उनका कद काठ होता और वो सारे मामला चलते। और इसी तरह वहाँ की भी जो इस्टेब्लिशमेंट है या इंतज़ामिया है उनको भी प्रिजन वैन बाहर बुलाना पड़ती और वो आखिर तक डटे रहते। पहले तो दिखाई यही दे रहा था कि उन्होंने कोशिश की कि शायद आखिर तक डटें, पर अब नहीं वो डट पाए। और वो इमरान खान साहब के साथ वो, अगर आपको याद हो, कि बोरिस जॉनसन साहब की एक बड़ी मशहूर सेल्फ़ी भी है जिसके अंदर वो इस तरह लग रहा था कि जैसे इमरान खान साहब के कोई फ़ैन होते हैं और वो उनसे तस्वीर उतरवा रहे हैं। तो अब देखते हैं कि बोरिस जॉनसन साहब जब मुस्ताफ़ी हो जाते हैं और उतर जाते हैं वज़ीर आज़म की कुर्सी से, उसके बाद वो ये राग अलापते हैं कि नहीं अलापते, जिस तरह का इमरान खान साहब जो है वो पिछले 3 माह से मंजन जो है वो बेच रहे हैं। अलबत्ता अब इमरान खान साहब का कहना ये है कि जो मर्ज़ी कर लें आप, मैं ये जो 20 सीटें हैं हर सूरत जीतूँगा, हर हाल में जीतूँगा। वो कहते हैं कि ये एम्पायर को भी साथ मिला लें तो जीत नहीं सकते और हम 17 जुलाई को 20 की 20 सीटें जीत जाएंगे। और आप देखिएगा जब 17 जुलाई के बाद 18 जुलाई आएगी तो इमरान खान साहब की ये जो बातें हैं, बयानात हैं, वो बिल्कुल बदल चुके होंगे और वो कहेंगे कि अंपायर साथ ना मिलाया होता, इलेक्शन कमीशन ना मिलाया होता, फ़लाँ इदारे ना मिलाए होते, रियासती मशीनरी ना मिलाई होती, धांधली ना की होती, तो मैंने तो हर सूरत और हर हाल में इलेक्शन जीत जाना था। क्योंकि इन्होंने धांधली की है, इस वजह से मैं इलेक्शन नहीं जीत पाया। और ऑन ग्राउंड सूरत हाल भी यही दिखाई दे रही है कि तहरीक इंसाफ से ज़्यादा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो एक्टिव दिखाई देती है। और इस तरह लगता है कि वो काफ़ी सीटें निकाल सकती हैं। एक आधी सीट तो उनकी पक्की दिखाई दे रही है। फैसलाबाद की अगर बात की जाए, जो चीज़ें आ रही हैं और सारे मामला सामने आ रहे हैं। और फिर जो है कि बड़ा वो इमरान खान साहब ने कहा है कि मुझको दीवार के साथ लगाया जा रहा है, मैं बोल दूंगा, मैं नाम ले लूँगा। वो तड़ियाँ लगा रहे हैं रोज़। और ये आप देखें, मुनाफ़क़त का लेवल चेक करें, उनके लिए तो मसला नहीं है, वो किसी भी अपनी बात से फिर जाते हैं, किसी भी वक्त अपनी कही हुई बात को वो झूठा करार देकर नई तरफ चल पड़ते हैं, नई डगर पर चल पड़ते हैं। और यही जो अब मैं एम्पायर वाली बात कर रहा हूँ कि वो पहले कहा करते थे कि अम्पायर न्यूट्रल नहीं हो सकता, न्यूट्रल तो जानवर होता है। फिर उन्होंने कहा कि अम्पायर को न्यूट्रल रहना चाहिए। और अब वो कह रहे हैं कि अम्पायर जो है वो किसी के साथ और मिला हुआ है, उनके खिलाफ। और अम्पायर को चाहिए था कि वो उनके साथ मिलता। कुछ समझ से बाहर है कि इमरान खान साहब के मुशीरान क्या उनको बता रहे हैं, क्या गाइड कर रहे हैं। अलबत्ता उनके एक जो वज़ीर जो बहुत ज़्यादा बदतमीज़ का कहना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़बान दराज, जो फवाद चौधरी साहब हैं, उन्होंने जावेद चौधरी साहब को एक इंटरव्यू दिया और उसके अंदर उन्होंने गुफ्तगू फरमाई और बताई राना सनाउल्लाह के हवाले से सारा कुछ, कि इसमें हुकूमत का लेना देना कुछ नहीं था, जो उनके ऊपर केस बनाए गए ड्रग के हवाले से और दीगर जो चीज़ें थी। तो ये क्लिप बड़ा वायरल हुआ है और इस हवाले से और भी बड़ी उन्होंने बातें की हैं और लोग ये बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान रियाज की खाली एक गिरफ़्तारी हुई है। तो आप देखें कि बहुत से तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले यूट्यूबर्स जो हैं, उनका बयानिया भी बदल गया है, उनकी सोच भी बदल गई है और वो चीज़ें भी बदल चुकी हैं। फिर एक और बड़ी अहम चीज़ ये है कि ज़िमनी इलेक्शन जो है वो इमरान खान साहब का हवाले से जो हो रहा है, सारा कुछ हो रहा है, सोचने की बात है कि लोग इमरान खान या तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं उनको वोट क्यों देंगे। वोट देंगे क्योंकि उन लोगों ने तो जीत कर आकर फिर दोबारा इमरान खान साहब का तो प्लान ये है कि पंजाब की हुकूमत जो है वो ख़त्म कर दी जाए, असम्बली को तोड़ दिया जाए ताकि फिर वफाक भी ना चल सके। तो इस सूरत में लोग अपना वोट क्यों ज़ाया करें और जो उनके कैंडिडेट्स हैं वो अपना रुपया पैसा क्यों ज़ाया करें कि जब उन्होंने इलेक्ट होकर आकर ही दोबारा से इस्तीफ़े दे देने हैं और असम्बली तोड़ने की बुनियाद रखनी है। तो ये बड़े अहम पॉइंट्स हैं, बड़ी अहम चीज़ें हैं। और इमरान खान साहब की इस वक्त जो सियासत है
وہ مسلسل زوال کی جانب گامزن ہے۔ سوشل میڈیا پہ البتہ جو ہے یہ ضرور ماننا چاہیے کہ ان کی میڈیا مینجمنٹ بڑی اچھی ہے، میڈیا ہینڈلنگ بڑی اچھی ہے، کہ عمران خان صاحب کوئی ایک گھنٹہ کیا کوئی ایک دن گزرنے ہی نہیں دیتے اس طرح کا کہ جس دن وہ ٹی وی اسکرین پر نہ آئیں۔ وہ کسی نہ کسی بہانے، کبھی وہ قوم سے خطاب کے نام پر آ جاتے ہیں، کبھی کسی پریس کانفرنس کے نام پر آ جاتے ہیں۔ وہ بھی بیسیکلی وہ مہاتما کا یہی ہوتا ہے کہ انہوں نے بیان جاری کرنا ہوتا ہے۔ کبھی وہ ٹویٹر کے اوپر کسی اسپیس پر آ جاتے ہیں، کبھی وہ سوشل میڈیا کے بلاگرس کو بلا لیتے ہیں، کبھی ٹک ٹاکرس کو بلا لیتے ہیں، کبھی کسی اپنے ہمدرد انٹرنیشنل میڈیا کے بندے کو وہ انٹرویو دے دیتے ہیں۔ پلانٹڈ اس طرح کے کام وہ کرتے ہیں۔ ویسے جو پاکستان کے جو ٹاپ کے شوز ہیں یا اینکرز ہیں ان سے وہ کتراتے ہیں، ان کی نہ وہ بات سننا چاہتے ہیں، نہ ان کے وہ سوال لینا چاہتے ہیں۔ فی الحال معاملہ یہ ہے کہ جو بشرا بی بی ہیں ان کے حوالے سے بڑی خبریں گرم ہیں، اور چیزیں جو ہیں وہ روز کی بنیاد کے اوپر سامنے آ رہی ہیں، معاملات جو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر سامنے آ رہے ہیں۔ اور جو ہیرے ہوں، گھڑیاں ہوں، پینٹنگز ہوں، تحفے تحائف ہوں، ان کی بازگشت جو ہے، ان کی کہانیاں جو ہیں وہ نیچے نہیں آ رہی ہیں۔ عثمان بزدار کے حوالے سے بھی معلوم ہوا ہے کہ وہ جو مختلف جو ٹھیکے دیتے رہے ہیں اس کے اندر انہوں نے خوب رج کے کمائی بھی کی ہے، پیسہ بھی بنایا ہے، اور بغیر کسی ٹینڈر کے وہ ٹھیکے دیے جاتے رہے ہیں من پسند کمپنیوں کو سارے معاملات جو ہیں۔ پھر اب عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم نے ایک نیا پروپیگنڈا بھی شروع کر دیا ہے، خاص طور پر اداروں کے حوالے سے، کہ جو عمران خان صاحب کو لے کر جانے والے جو پائلٹس ہیں ان کو ان نون نمبر سے کالز آ رہی ہیں۔ اس حوالے سے شہباز گل صاحب نے بھی ٹویٹس کی ہیں، دیگر لوگوں نے بھی کی ہیں۔ اب اگر یہ اس طرح کا معاملہ ہے تو سمجھ سے باہر ہے۔ ویسے تو وہ کہتے ہیں بشرا بی بی کے حوالے سے یا عثمان بزدار کے حوالے سے بات کی جائے یا فراق گوگی کے حوالے سے بات کی جائے کہ آپ عدالتوں میں جائیں، وہاں پر معاملات لے جائیں، پر وہ خود عدالتوں میں نہیں جاتے۔ دراصل عمران خان صاحب کے جو نیریٹو ہے، یہ جو رجیم چینج والی کہانی ہے ساری، اس کو آپ کو سمجھنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو 10 سالہ منصوبہ تھا عمران خان صاحب کو لانچ کرنے کا، یہ تھا کیا؟ یہ دراصل 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کا منصوبہ تھا، صدارتی نظام لانے کا منصوبہ تھا، اور اس حوالے سے چیزیں اور سٹوریاں جو ہیں وہ منظر عام پر آ چکی ہیں۔ اور ایک سب سے اہم انکشافات جو ہیں اس حوالے سے وہ یہ بھی آئے زرداری صاحب کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب نے اس سلسلے کے اندر پیپلز پارٹی سے رابطہ کیا تھا انیشلی، تحریک انصاف نے، کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں تو ہم مستقبل قریب کے اندر بلاول کو وزیر اعظم بھی بنا دیں گے، پر اس کے لیے 18ویں ترمیم جو ہے وہ ختم کرنا ہوگی۔ اس کے لیے جو لیجسلیشن ہے اس کے اندر پیپلز پارٹی کو عمران خان صاحب کا ساتھ دینا ہوگا۔ تو جب یہ چیزیں پیپلز پارٹی اور خاص طور پر آصف علی زرداری تک پہنچیں، جب گفت و شنید ہوئی، تو اس کے بعد فیصلہ کیا گیا۔ یہ تو بڑی ایک لمبی کہانی ہے، تو اس کے بعد جتنی تمام اپوزیشن سیاسی جماعتیں تھیں پی ڈی ایم کی، ان سب کو آن بورڈ کیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ عمران خان صاحب کو ہٹایا جائے ان کی کرسی سے، ورنہ یہ تو جو ہے وہ صدارتی نظام لا کر ملک کا نقشہ ہی بگاڑ دیں گے اور جو آئین ہے اس کے ساتھ کھلواڑ کریں گے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اس وقت مارکیٹ میں چل رہی ہیں۔ پھر حامد میر صاحب کی گزشتہ 2 دن پرانی خبر ہے ویسے یہ، پر یہ سٹوریاں چل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ جاری کی جا سکتی ہیں اگر عمران خان صاحب نے اپنی زبان کو لگام نہ دی، اور عمران خان صاحب اگر اسی طرح اداروں کے خلاف جو ہیں وہ اپنا مافی ضمیر جو ہے وہ بیان کرتے رہے، تو پھر کہانی یہ ہے کہ معاملات کہیں بھی جا کر رکتے دکھائی نہیں دے رہے، انتشار دکھائی دے رہا ہے اس سلسلے کے اندر۔ پھر آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ دیکھنے والی چیز یہ ہے کہ ایک وہ جیرا بلیڈ صاحب ہیں، ان کی مخبری یہ ہے کہ عمران ریاض خان صاحب کی جو گرفتاری ہوئی ہے، یہ تو آپ بھول جائیں گے کہ ان قریب جو ہے ایک ایسی بڑی گرفتاری ہونے والی ہے، اور لوگوں کے اشارے اس سلسلے میں عمران خان کی جانب ہے، پر لگتا ہے عمران خان صاحب پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے دیگر چند لوگوں کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، ان کو گرفتار کیا جائے گا، اس کے بعد ہی شاید عمران خان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے یا ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے کہ بعد میں ان کی بھی جو وہ سافٹ ویئر جو کہتے ہیں وہ اپڈیٹ
ہو سکتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ جو خبریں گرم ہیں، یہ جو چیزیں اور کہانیاں اور سٹوریاں سامنے آ رہی ہیں کہ بہت اہم مزید گرفتاریاں ہو سکتی ہیں کہ آپ عمران ریاض خان کی گرفتاری کے غم کو بھول جائیں گے۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں نیچے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ دعا میں یاد رکھیں، انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔